जादूगर किस्त नंबर 5। वो लिली थी। हाँ, वही लिली जिसकी पेंटिंग लगी हुई थी। हाँ, वैसा ही बारीक लिबास था, वैसी ही चमकती हुई पेशानी थी। ऐसा लगता था कि वो पेंटिंग से फिर बाहर आ गई हो। एक लम्हे के लिए मैं मदहोश हो गया था। अपने सारे जख्म और दर्द मुझे याद नहीं रहे, लेकिन उसी वक्त मुझे अपने बाबा याद आ गए और फिर नफरत की एक लहर मेरे सीने में सरायत कर गई। मैंने आंखें बंद कर ली थीं। उसके मुंह से एक लंबी हूँ निकली। मैं समझ नहीं सका था कि वो किस तर्ज की थी, आया तंजिया या अफसोस भरी। इसी दौरान मैंने उसके कदमों की दूर जाने की आवाज़ सुनी। कुछ देर बाद मैंने दोबारा आंखें खोलीं तो वहाँ कोई नहीं था, लेकिन इस बार कमरे में अंधेरा नहीं था, लेकिन कमरा पहले की तरह बंद था। मैंने खड़ा होने की कोशिश की, काफ़ी तकलीफ के बाद खड़ा हो गया था, लेकिन उसी वक्त मेरे बाजू से बंधा शुक का दिया हुआ तावीज़ गिर पड़ा। मैं उसे उठाने के लिए झुका तो फिर मुझसे उठा ना गया और मैं वहीं बैठ गया। तावीज़ को ढांपने वाला चमड़ा टूट चुका था। मैंने सोचा उसे खोलकर देखता हूँ कि उसमें क्या लिखा है। खोलने लगा तो लोगों की बताई हुई बातें याद आने लगीं कि किसी तावीज़ को नहीं खोलना चाहिए, वरना उसका असर खोलने वाले पर उल्टा होता है। एक लम्हे को मैं झिझका, लेकिन फिर दूसरे ही लम्हे उस तावीज़ को खोल चुका था और उसका मतन पढ़ते ही शिद्दत जज्बात से अपनी तकलीफ़ों को भूल कर खड़ा हो गया था। वो कोई तावीज़ नहीं बल्कि एक ख़त था, मेरे बाबा का ख़त, वो भी मेरे नाम लिखा हुआ था। मैंने 2-3 बार उस ख़त को आंखों से लगाया और चूमा और पढ़ना शुरू कर दिया। आफताब, जब तुम ये ख़त पढ़ रहे होगे, मेरे साथ साथ शुक की भी मौत वाक़े हो चुकी होगी और तुम्हें इस जादू नगरी में ज़बरदस्ती घसीटा जा चुका होगा। इस जादुई दुनिया में ज़िंदा रहना आम आदमी के बस की बात नहीं है। यहाँ कमज़ोर या तो कुचला जाता है या गुलाम बना लिया जाता है, लेकिन तुम कमज़ोर नहीं हो आफताब, तुम बिल्कुल भी कमज़ोर नहीं हो। तुम्हारे पास दुनिया की सबसे बड़ी गैर मरई ताकतें हैं। तुम अब सफ़ेद जादू के मालिक हो, जो दुनिया में शायद ही तुम्हारे अलावा किसी के पास होगा। अब तुम्हारा पहला कदम वोमरा का खात्मा होना चाहिए, वरना वो तुम्हें जीने नहीं देगी। अब तुम सोच रहे होगे कि तुम कैसे उसे ख़त्म कर सकते हो, तो सुनो, उसे ख़त्म करने के लिए तुम्हें मज़ीद ताकत चाहिए होगी, लेकिन अभी तुम मौजूदा वक्त में सफ़ेद जादू से चंद काम सरंजाम दे सकते हो। ये मंतर याद कर लो। नीचे एक अजीब किस्म का मंतर था, कोई ज़्यादा बड़ा नहीं था बल्कि थोड़ा सा था। उसकी तरतीब दी हुई थी। एक बार पढ़ने से हाथ झटकें तो आग के गोले निकलने लगेंगे, 2 बार पढ़ने से हवा में उड़ने लगोगे और कहीं भी पहुंच सकोगे, 3 बार पढ़ने से गायब हो जाओगे और किसी को नज़र नहीं आओगे, 4 बार पढ़ोगे तो तुम एक फौलादी शख्स बन जाओगे। मैंने अपनी जिस्मानी हालत के पेश नज़र 4 बार पढ़कर अपने ऊपर फूंक दिया और अब अपने आप में वाज़ेह तब्दीलियां महसूस कर रहा था। ऐसा लग रहा था कि मेरा जिस्म किसी ठोस चीज़ का बना हुआ है। कुर की लगाई हुई फेंटी के जख्म ख़त्म हो चुके थे। अपने अंदर मैं बहुत ज़्यादा ताकत महसूस कर रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे किसी भी इंसान को चींटी की तरह मसल सकता हूँ। खैर, खुशी खुशी ख़त को आगे पढ़ना शुरू कर दिया। ये सफ़ेद जादू के चंद करिश्मे हैं। इनके बाकी फ़ायदे तुम्हें वक्त के साथ साथ पता चलते रहेंगे और इन फ़ायदों को इस्तेमाल करने के लिए तुम्हारे पास काला जादू होना ज़रूरी है। इसके लिए तुम्हें गांव जाना होगा। वहाँ मेरे कमरे के अंदर एक तहखाना है, तुमने वहाँ जाना है। वहाँ एक सिक्का पड़ा होगा, तुम्हें वो सिक्का निगलना पड़ेगा, लेकिन उसकी ताकतें उस वक्त तक काम नहीं करेंगी जब तक तुम एक चिल्ला ना काट लो। इसी वक्त फिजा में एक जगह धुआं उभरने लगा। मैंने फौरन से पेशतर ख़त को छुपा लिया। उस धुएं ने वोमरा की शक्ल इख्तियार कर ली। फिर मुझे वोमरा की आवाज़ सुनाई देने लगी। हैरत अंगेज़ तौर पर वो ऐसे लग रही थी जैसे हवा में कोई टेलीविज़न चल गया हो। वोमरा ने बोलना शुरू कर दिया। आफताब, अब तक तुम्हें अपनी हैसियत का पता चल गया होगा। कुर की लगाई हुई मार भी गैर ज़रूरी थी, लेकिन वो तुम्हें तुम्हारी औकात याद दिलाने के लिए थी। मेरी तुमसे कोई ज़ाती लड़ाई नहीं है। मेरी दुश्मनी उनसे है जो मेरे और सफ़ेद जादू के दरमियान दीवार बनते हैं। शुक ने तुम्हें जो जादू दिया है वो तुम मेरे हवाले कर दो, मैं तुम्हें आज़ाद कर दूंगी। मैंने बड़े सुकून से उसकी हर बात सुनी। सोचा कि तहम्मुल से जवाब दूंगा,
लेकिन लहजे में दुश्मनी की तलखी घुल चुकी थी। तुमने मेरे बाबा को, मेरी माँ को और शुक को मारा है, और तुम समझती हो कि मैं इसे भूल जाऊंगा? नहीं, कभी भी नहीं। मैं तुम्हारा जीना हराम कर दूंगा, मैं तुम्हारा सुकून छीन लूंगा। आफताब, तुम फिलहाल जज्बाती होकर सोच रहे हो, थोड़ा ठंडे दिल से सोचो, अपनी मौजूदा पोजीशन देखो। तुम्हारे पास सफ़ेद जादू तो है, पर तुम्हें कुछ भी नहीं पता कि इसको इस्तेमाल कैसे करते हैं। यहाँ पर कैद रहे ना तो तुम्हारी हड्डियाँ तक सड़ जाएंगी। यहाँ मरने के बाद भी तुम कैद रहोगे। तुम्हारी रूह पर कब्जा करके उसे कैदी बना लिया जाएगा। तुम आज़ादी को तरसोगे। एक बार फिर सोच लो। मैं थूकता हूँ तुम्हारी पेशकश पर। दफा हो जाओ, मेरी नजरों से दूर हो जाओ। तुम्हारे हवाले सफ़ेद जादू करने से बेहतर है कि मैं उसे ज़ाया कर दूं। अफसोस। उसने एक लंबी हूँ भरी। तुम नादान हो, अभी जज्बात में हो। तुम्हें 3 दिन की मोहलत दी जाती है। उसके बाद तुम्हारी रूह भी हमारी कैद के अजाब से पनाह मांगेगी। हाँ, अगर तुम 3 दिनों में अपना फैसला बदल लेते हो तो तुम्हें जहाँ तुम्हारा दिल चाहेगा पहुँचा दिया जाएगा। इसके साथ ही वो हल्का फुल्का सा धुआं गायब हो गया। एक लम्हे को मेरे दिल में ख्याल आया कि सब कुछ इनके हवाले करके अपनी नॉर्मल जिंदगी गुजारना शुरू कर दूं। लेकिन अगली सच्चाई काफी खतरनाक थी। जो भी सफेद जादू किसी के हवाले करता है वो उस वक़्त तक कारामद नहीं होता जब तक देने वाले को लेने वाला अपने हाथों से कत्ल न कर दे। हर्राफा, मेरे दिल की गहराइयों से निकली हुई इस गाली ने मेरे मुंह तक आते दम तोड़ दिया, क्योंकि उसी वक्त दीवार एक तरफ खिसकने लगी थी। सामने दोबारा वही मौजूद थी, लेकिन इस बार कपड़े तब्दील थे। क्यों? 3 दिन की मोहलत अभी से खत्म हो गई? तुम 3 दिन को रो रहे हो? यहाँ सालों की मोहलत लम्हों में खत्म हो जाती है। ये जादू नगरी है, तुम्हारी मामूली दुनिया नहीं। इसी दौरान उसने एक लिपटे हुए कागज को मेरी तरफ उछाल दिया। मैंने हैरत से वो कागज खोला। वहाँ चंद सतरें तहरीर थीं। मैं लेली नहीं हूँ, मेरा नाम महानूर है। मैं वही हूँ जिससे तुम्हारी पहले दिन मुलाकात हुई थी। मैं तुम्हारी खैर ख्वाह हूँ। जैसे तुम यहाँ कैद हो वैसे मैं भी यहाँ कैद हूँ। बस मैंने इनकी गुलामी कबूल कर ली है, इसलिए मुझे कुछ आज़ादियाँ हासिल हैं। यहाँ होने वाली तमाम बातें ये जादुई कमरा सुन रहा है, इसलिए अपनी किसी बात से जाहिर न होने देना कि मैंने तुमसे कोई खुफिया राब्ता किया है। खैर, ये शायद कोई नया ड्रामा था। सोचा अगर ये लोग कोई ड्रामा कर रहे हैं तो मुझे क्या फर्क पड़ता है, मैं भी इनके ड्रामे का हिस्सा बन जाता हूँ। शायद इस तरह कोई और रास्ता निकल आए, यानी अब मैं अपनी दर्दनाक मौत को करीब समझूं। इसी दौरान मैंने कलम का इशारा कर दिया था। उसने कलम फेंकते हुए कहा, तुम्हारी मौत तो तुम्हारी पैदाइश से ही तुम्हारे करीब है। ये तो मैडम की मेहरबानी है कि तुम अभी तक जिंदा हो। मैंने उससे पूछा कि तुम मेरे लिए क्या कर सकती हो। इसी दौरान हमारी धमकियां चलती रहीं और मैं उसे दिखाता रहा कि मैं मरूब हो रहा हूँ। उसके मुताबिक वो यहाँ से निकलने का रास्ता जानती थी। लिली यहाँ नहीं थी, यहाँ सिर्फ निक था। ये निक कौन है? उसने मुझे ऐसी नजरों से देखा जैसे मेरी जहनी सेहत पर शक कर रही हो। अभी तुम जिससे बड़े मजे से मार खा रहे थे वो निक है, लेकिन उसका नाम तो कुर है। ओहो, कुर तो पहले दर्जे के जादूगर को कहते हैं, वो तीसरे दर्जे का है, इसलिए इसे निक कहते हैं। मैं सोच रहा था कि अजीब घन चक्कर है। खैर, वो आगे बताती रही थी कि निक ने कल सुबह कहीं चले जाना था तो ये जादुई दुनिया काफ़ी हद तक वीरान हो जाती, और वो यहाँ इसलिए कैद थी क्योंकि वो लिली की हमशक्ल थी। लिली इसे अपनी जवानी की निशानी समझकर कैद किए हुए थी। वो बाहर जा सकती थी, लेकिन वोमरा से डरती थी क्योंकि वो उसे कहीं से भी ढूंढ लेती और फिर उस पर जादुई पानी फेर दिया जाता। जादुई पानी एक तरह का तेजाब था जो लाशों को हुनूद कर देता था और रूहों को आज़ाद करके उसे जादुई पानी डालने वाले के कब्जे में दे देता था। फिर क्योंकि रूह ज़मानो मकान की कैद से आज़ाद होती है, इसलिए वो सारी ज़िंदगी उससे अपने काम लेते रहते। वो जिस्म सारी ज़िंदगी जलता तड़पता रहता, उसे आत्मा शांति नसीब नहीं होती। अब वो बता रही थी कि मेरे सफ़ेद जादू की वजह से इस जादू नगरी में हलचल पाई जा रही है। जादुई दुनिया के बड़ों ने लिली को 10 दिन की मोहलत दी है। उसके बाद वो मुझ पर जादुई पानी फेर देते और मेरी रूह को कब्जे में लेकर इससे काम लेते रहते, क्योंकि मेरे पास सफ़ेद जादू था।
تو میری روح بھی سب سے زیادہ طاقتور ہوتی، جبکہ لیلی چاہتی تھی کہ وہ کسی طرح مجھ سے سفید جادو وصول کر لے۔ اس لیے آج وہ دوپہر سے ہی کہیں چلی گئی تھی۔ اس نے کہیں جا کر 3 دن کا چلہ کاٹنا تھا۔ اس چلہ میں وہ اپنے 5ویں درجے کے کسی استاد جادوگر کی روح کو بلاتی۔ وہ اسے بتاتا کہ کس طرح وہ میری مرضی کے بغیر مجھ سے سفید جادو حاصل کر سکتی ہے۔ اب ماہنور چاہتی تھی کہ وہ یہاں سے آزاد ہونا چاہتی ہے، لیکن وہ چاہتی ہے کہ آزادی کے بعد میں اس کے لیے اور اس کے گھر والوں کے لیے ایسے تعویذ بنا کر دوں جیسے میں نے پہنے ہوئے ہیں، تاکہ میں للی اور اس کے چیلوں کے حملوں سے محفوظ رہوں۔ میں نے اسے چند لمحے سوچنے کی مہلت مانگی۔ اس نے بتایا کہ وہ اب جا رہی ہے، اب کھانے پر ملاقات ہوگی۔ وہ اپنی اونچی ہیلز سے کھٹکھٹ کرتی چلی گئی اور اس کے باہر قدم رکھتے ہی دیواریں واپس سپاٹ ہو گئیں۔ کھانے کے وقت کا انتظار کرتے کرتے میرے پاس اتنا وقت تھا کہ میں اس منتر کو حفظ کر لیتا اور باقی خط مکمل پڑھ لیتا۔ میں نے خط نکال کر پہلے منتر کو یاد کر لیا، اس کے بعد خط کو آگے پڑھنا شروع کر دیا۔ وہ چلہ کافی خطرناک ہوگا۔ اس کی ساری معلومات اس تہخانے میں رکھی کالے جادو کی کتاب میں درج ہوں گی۔ اس کے ساتھ ہی وہ کتاب بہت اہم ہے، اس میں بہت سارے اور جادو بھی دیے گئے ہیں۔ بیٹا، میں تمہیں حق اور باطل کی جنگ میں نہیں پھینکنا چاہتا۔ ہمارا اور اس جادوئی دنیا کا کوئی مقابلہ نہیں ہے، اگر ہے تو بس اتنا کہ ہم زندہ رہنا چاہتے ہیں اور وہ ہم سے یہ حق چھیننا چاہتے ہیں۔ لیکن یاد رکھو، تم نے اپنے حق کے لیے لڑنا ہے۔ یہ حق تم سے کوئی نہیں چھین سکتا۔ اگر کوئی چھیننے کی کوشش کرے تو تم نے اس سے لڑنا ہے، یہی تمہارا حق ہے۔ اس دنیا میں طاقت کے ساتھ عقل بھی زندہ رہنے کے لیے ضروری ہے۔ ہرن کی ٹانگوں میں بہت طاقت ہوتی ہے، اگر وہ بھاگتے وقت عقل کا دامن نہ چھوڑے تو شیر بھوکا مر جائے، لیکن شیر عقل کا دامن تھام لیتا ہے، اسے بھگاتا ہے، اسے تھکاتا ہے، پھر اسے پکڑ لیتا ہے۔ تم نے شیر بننا ہے جو طاقت میں کمتر ہو کر بھی ہاتھی کو پچھاڑ دیتا ہے۔ اور آخر میں بیٹا، میں تم سے معافی مانگنا چاہتا ہوں۔ میرے کالا جادو سیکھنے کی خواہش نے تمہاری ماں کی جان لے لی، ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا۔ کافی دیر تک میں روتا رہا، پھر اس خط کو 2-3 بار چوما اور اسے جیب میں اڑس لیا۔ اس دوران میں پرسکون ہو گیا، پھر کچھ دیر غصے سے کھولتا رہا کہ اس جادوئی دنیا نے مجھے کیا دیا، بس چند طاقتیں، اور بدلے میں اپنا پورا خاندان گنوا بیٹھا۔ اسی دوران دیوار ہلکی گڑگڑاہٹ کے ساتھ کھسکنے لگی اور دیوار کی دوسری طرف خلاف توقع ماہنور کی بجائے مجھے یعنی نک نظر آیا۔ میں فوراً اپنے قدموں پر کھڑا ہو گیا۔ اس وقت مجھے اس کا چہرہ زہر لگ رہا تھا۔ مجھے اپنے بابا کا خط بار بار یاد آ رہا تھا، ساتھ میں آخری مار ابھی تک نہیں بھولا تھا۔ اب میں کوئی کمزور شخص نہیں تھا، بلکہ دنیا کے سب سے خطرناک جادو، سفید جادو کا مالک تھا۔ وہ مجھے حیرت سے دیکھ رہا تھا، کیونکہ جب وہ مجھے چھوڑ کر گیا تھا تب میں خون میں لت پت تھا۔ اب بالکل تندرست اور بلا خوف و خطر اس کے سامنے کھڑا تھا۔ اس نے ایک نگاہ غلط مجھ پر ڈالی اور اچانک ہی دوڑ لگا دی۔ میں اسی جگہ رکا رہا، نہ کوئی ڈر، نہ خوف، نہ ہی جان بچانے کی کوئی آرزو۔ اس نے مجھ سے تھوڑا دور پہنچ کر الٹی کلبازی کھائی اور اس کے دونوں پاؤں میرے سینے سے جا ٹکرائے۔ مجھے ہلکا سا جھٹکا لگا اور میں 1-2 قدم اپنی جگہ سے پیچھے چلا گیا، جبکہ وہ چلاتا ہوا نیچے گر پڑا۔ کچھ دیر میں اس کے اگلے وار کا انتظار کرتا رہا، پر وہ کچھ دیر یوں ہی پڑا رہا، پھر اٹھ کر دیوار کے پاس چلا گیا۔ اس دوران دروازہ کھلا ہوا تھا، پر میرا فرار ہونے کو دل نہیں کر رہا تھا۔ میں خاموشی سے اسے گھورتا رہا۔ اس کی آنکھوں میں اب غصے کے ساتھ ساتھ پریشانی بھی جھلک رہی تھی۔ اس نے وہیں کھڑے کھڑے اپنے ہاتھ ہلائے اور کافی سارے پتھر میری طرف سفر کرنے لگے۔ میں نے ڈر کے مارے اپنے بازو چہرے کے اوپر کر لیے۔ کچھ دیر تک کچھ نہ ہوا تو ڈرتے ڈرتے آنکھیں کھولیں۔ میرے جسم سے تھوڑا ہی دور سارے پتھر بکھرے پڑے تھے۔ میرے ذہن میں میرے بابا کا تعویذ یاد آیا۔ میرا دل اور چوڑا ہو گیا۔ اس نے جھنجھلا کر دوبارہ وار کیا۔ اس بار میں نے ایک بار منتر پڑھ کر پھونک دیا اور ایک آگ کا گولا میرے ہاتھ کے اوپر چمکنے لگا۔ میں نے ہاتھ کا اشارہ کیا تو وہ سیدھا اس کی طرف بڑھنے لگا اور اس کی طرف سے آنے والے تمام پتھروں کو نگل گیا اور اب وہ نک کی طرف بڑھ رہا تھا۔ اس نے 1-2 منتر پڑھ کر پھونکے
تو اس کے ہاتھوں سے پانی کے گولے نکلے، لیکن وہ گولے آگ والے گولوں کی حدت کم نہ کر سکے۔ جب وہ گولا اس کے کافی قریب پہنچا تو اس نے کھسکی ہوئی دیوار کی وجہ سے بننے والے دروازے سے باہر چھلانگ لگا دی۔ اس کے چھلانگ لگاتے ہی دیوار فوراً سپاٹ ہو گئی اور گولا جو باہر کی طرف لپک رہا تھا وہ سیدھا دیوار سے جا ٹکرایا۔ دیوار سے ٹکراتے ہی ہر طرف اندھیرا پھیل گیا۔ ہر طرف سے ایسی آوازیں آنے لگی تھیں جیسے کوئی میت پر بین کر رہا ہو۔ میں اندھیرے میں ٹٹولتا ہوا آگے بڑھا۔ کچھ دیر چلا تھا کہ مجھے احساس ہونے لگا کہ میں کمرے کے احاطے سے باہر تھا۔ اسی دوران مجھے ماہنور کی چلاتی ہوئی آواز سنائی دی۔ میں نے آگ والا منتر پڑھا اور آدھی مٹھی کھول کر ہاتھ کو اوپر اشارہ کیا۔ میرے ارد گرد ساری جگہ روشن ہو چکی تھی۔ عجیب قسم کا ویرانہ تھا، کمرے کا نام و نشان تک نہیں تھا۔ اسی دوران مجھے ماہنور کی آواز سنائی دی۔ وہ مجھے پکار رہی تھی۔ میں اس کی آواز کی سمت بڑھا۔ وہ آگے نظر آ گئی تھی۔ آج تم نے کمال کر دکھایا، پوری جادوئی دنیا میں ہلچل مچا دی ہے۔ ایک طرف وومرا جو یہاں نہیں ہے، وہیں اس کے خاص چیلے نک کو ہرا کر جادو نگری کی بنیاد میں دراڑ ڈال دی ہے۔ میں سوچنے لگا کہ نک کون ہے، پھر یاد آیا کہ کر ہی ہے۔ یہ جادوئی دنیا بھی عجیب گھن چکر تھی۔ ایک طرف شک پہلے دشمن بن کر سامنے آیا اور وومرا دوست بن کر، پھر پتہ چلا کہ شک ہی میرا اس دنیا میں واحد دوست ہے اور وومرا ہی سخت ترین دشمن ہے۔ اب ماہنور مجھے عجیب عجیب راستوں سے لے کر آگے بڑھ رہی تھی۔ ایک جگہ پر بڑا سا احاطہ بنا ہوا تھا، چاروں طرف اونچی اونچی جگہ تھی اور اوپر سے بند تھی۔ ایک دراڑ نما دروازہ تھا جہاں سے آگے بڑھا جا سکتا تھا۔ وہاں تک پہنچے تو ایک دم سے کہیں سے ایک کالا آدمی سامنے آ گیا۔ اس کی سخت کڑک آواز سنائی دی۔ جادوئی دنیا کے فوری نافذ اصولوں کے مطابق یہاں سے کوئی شخص باہر نہیں جا سکتا۔ میرے راستے سے ہٹ جاؤ ورنہ میں تمہارا بہت برا حشر کروں گا۔ وہ ہنسنے لگا۔ نادان انسان، میں 3 تک گنوں گا، اس کے بعد کوئی مہلت نہیں ملے گی۔ یہ کہہ کر اس نے گنتی شروع کر دی۔ 1 2۔ اسی دوران میں نے منتر پڑھ لیا تھا۔ اس کے 3 کہتے ہی ایک آگ کا گولا اس کی طرف پھینکا جس نے اسے لپیٹ میں لے لیا اور عجیب قسم کی آگ میں وہ گھر چکا تھا۔ وہ چیخ چیخ کر میری منتیں کرنے لگا، اگر آگ بجھا دو گے تو میں تمہارا غلام بن کر جیوں گا۔ ماہنور نے کہا، کیوں نہ اسے موقع دیا جائے، ویسے بھی تمہارا کوئی جانثار نہیں ہے۔ ٹھیک ہے کہتے ہوئے میں نے آگ کا منتر پڑھ کر آگ اٹھا لی اور روشن کر لی۔ وہ کالا آدمی میرے قدموں میں جھک گیا۔ میں نے اسے اٹھایا اور چلنے کو کہا۔ ہم اس دراڑ سے باہر نکلے تو میں نے سوچا کہ پہلے گاؤں جانا ہے، اس لیے ہوا میں اڑنے والی گنتی کا منتر پڑھا اور ان دونوں کے ہاتھ پکڑ لیے۔ ابھی ہلکا سا اٹھے ہی تھے کہ کسی کے سخت پنجے میرے پاؤں سے ٹکرائے اور ایک دھڑام سے میں کسی دیوار سے جا ٹکرایا۔ کہا جاتا ہے ایسی کوئی جوانی نہیں جس کی کوئی کہانی نہیں۔ میرا نام آبان ہے۔ کہانی کے پیش نظر نام میں تبدیلی ضروری ہے۔ چھوٹی موٹی کہانیاں لکھ لیتا ہوں لیکن اپنی کہانی لکھنے کی ہمت نہیں پڑی۔ عام انسانوں کی طرح میری کہانی بھی محبت سے شروع ہوتی ہے، وہی 2 دلوں کا ملنا، پھر ظالم سماج اور بچھڑنا۔ میرا BSc کا رزلٹ آ چکا تھا۔ اب مختلف یونیورسٹیوں میں داخلے کے لیے اپلائی کرنا تھا۔ سب سے پہلے نمبر پر بہاؤالدین ذکریہ یونیورسٹی تھی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ میرے شہر میں تھی۔ دوسرے نمبر پر پنجاب یونیورسٹی تھی، لیکن میرٹ بہت زیادہ اوپر ہونے کی وجہ سے وہاں داخلہ ملنا لگ بھگ ناممکن تھا، تو پنجاب کو تیسرے نمبر پر رکھتے ہوئے GC یونیورسٹی فیصل آباد کو دوسرا آپشن بنایا اور رخت سفر باندھ کر نکل پڑا۔ ملتان اپلائی کرنے کے بعد فیصل آباد جا پہنچا۔ حالانکہ آن لائن اپلائی کرنے کی سہولت موجود تھی، لیکن سوچا کہ تھوڑا بہت گھومنے پھرنے میں حرج ہی کیا ہے۔ خیر GC یونیورسٹی میں اپلائی کرتے ہوئے پتہ چل چکا تھا کہ پنجاب کے داخلے ابھی شروع نہیں ہوئے، لیکن قدرت کا فیصلہ تھا جو مجھے لاہور پکار رہا تھا۔ میں نے سوچا جب یہاں تک آ ہی گیا ہوں تو زندگی میں پہلی بار لاہور بھی دیکھتا جاؤں۔ وہ اگلا دن تھا GC لاہور کا۔ پراسپیکٹس لے کر اس کا فارم تو بھر لیا تھا، پر اپلائی کرنے کے لیے تذبذب کا شکار تھا کیونکہ GC میں فزکس نہیں تھی۔ ریاضی میں میرا دل نہیں مان رہا تھا۔ خیر اسی وقت ایک خوبصورت آواز نے مجھے اپنی طرف متوجہ کیا۔ ایکسکیوز می، یس، کیا آپ فارم فل کرانے میں میری مدد کر دیں گے؟ ہاں کیوں نہیں۔ میں نے اسے فارم مکمل کروایا۔
बातों ही बातों में पता चला कि वो कराची की है। हाँ जी चलें, जमा कहाँ होते हैं? अब जमा कराते हैं। नहीं। क्यों नहीं? अभी जमा कराने से पहले कचहरी से हलफनामा बनवाना पड़ेगा। तो चलें वही बनवाते हैं। मेरा दिल नहीं कर रहा रियाजी में दाखिला लेने के लिए। मैं फिजिक्स का सोच कर आया था। लो, जब प्रोस्पेक्टस ले लिया तो अप्लाई भी कर दें। वही बात, मैथ्स में दाखिला लेने को दिल नहीं कर रहा। मेरे साथ भी नहीं। उसकी अदा में ऐसी शरारत थी कि मैं मोहब्बत कर बैठा। आपके साथ तो 1000 बार, मेरे दिल ने जवाब दिया। आपके साथ? ज़ह नसीब, क्यों नहीं? चलें हलफनामा बनवाते हैं। वो किलकारियां मारकर हंसने लगी। उसकी नकरई हंसी दिल में उथल पुथल करने लगी थी। चलें प्रोफेसर साहब। वो वाहिद लड़की थी जिसने मुझे प्रोफेसर का लक़ब दिया था, या निक नेम कह सकते हैं। कचहरी वहाँ से 2-3 मिनट के फासले पर थी। वहाँ पहुँचने तक हम एक दूसरे के बारे में काफ़ी हद तक जान चुके थे। कचहरी पहुँचे तो आगे बहुत रश था और हर तरफ मर्द ही मर्द नज़र आ रहे थे। तुम यहीं रुको, मैं हलफनामे बनवा कर लाता हूँ। किस किस से बचाओगे? हर जगह तो मर्द हैं। मेरा बस चले ना तो मैं सबको अंधे चश्मे पहना दूँ। मैंने भी मजाक में दिल की बात कह दी। चलें प्रोफेसर, अब जाएं, वक्त ज़ाया न करें। कचहरी में आधा घंटे से ज़्यादा वक्त लग चुका था। खैर, हलफनामे बनवाने के बाद बाहर निकला तो मेरा दिमाग घूम गया। वो गायब थी।